अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का सिक्योरिटी इदारों की मुदाखलत और धमकियां मिलने के इंकशाफात से भरा खत मंजर-ए-आम पर आने के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा और वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ सर जोड़कर बैठे और आज वजीर आजम शहबाज शरीफ की सरबराही में होने वाली वफाकी काबीना की मीटिंग में इस खत में लगे इल्जामात की तहकीकात के लिए कमीशन बनाने की मंजूरी देते हुए जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक जिलानी को कमीशन का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया, जबकि बलूचिस्तान और कराची बार काउंसिल्स ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत के मामले पर हुकूमती कमीशन को मुस्तरद कर दिया है। बलूचिस्तान बार काउंसिल ने जजेस के खत के लिए हुकूमती कमीशन को मुस्तरद करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अज खुद नोटिस लेकर फुल कोर्ट समाअत का मुतालबा किया है और कराची बार एसोसिएशन का कहना था कि हम अदलिया और वकला को यरगमाल नहीं बनने देंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लार्जर बेंच तश्कील दें, रिटायर्ड जज पर मुश्तमिल कमीशन मंजूर नहीं है। दूसरी जानिब 9 मई के केस में जहां बानी पाकिस्तान तरीके इंसाफ समेत सैकड़ों लोग जेलों में अपने केसेस का सामना कर रहे हैं, वहीं आज गुजरांवाला में इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने 9 मई के वाकयात में मुलव्विस 51 मुल्जिमान को सजाएं सुना दी हैं। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत की जज नताशा सुपरा ने फैसला सुनाते हुए तमाम मुल्जिमान को 5-5 साल सजा जो है कैद की सुनाई है और इसके साथ साथ 10-10 हज़ार रुपये जुर्माना भी आयद किया गया है। दूसरी जानिब सदर जो बाइडन ने वजीर आजम शहबाज शरीफ को खत लिखकर आगाह कर दिया है कि अहम तरीन चैलेंजेस में अमेरिका पाकिस्तान के साथ खड़ा है और ऐन उसी लम्हे पाकिस्तान में सर उठाती दहशतगर्दी की लहर ने पाकिस्तान में काम करने वाले चीनी बाशिंदों के काम में रुकावट पैदा कर दी है और सीपैक के मुताबिक प्रोजेक्ट्स पर काम रुक चुका है। पाकिस्तान अहम तरीन मुआशी चैलेंजेस से निबर्द आजमा है और सियासी जमातें बाहम गुत्थम गुत्था हैं। पाकिस्तान तरीके इंसाफ के असद कैसर ने अपनी जमात के वजीर आला अली अमीन गंडापुर से कहा है कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा वफाक के साथ राब्ता ख़त्म कर दे, क्योंकि ये मुफाहमत नहीं मज़ाहमत करने का वक्त है। जिस तरह तरीके इंसाफ मज़ाहमत की पॉलिसी अपनाते हुए 6 अप्रैल से एहतजाजी जलसे करने जा रही है, ठीक वैसे ही JUIFA के मौलाना फजल रहमान ने भी हुकूमत और उसके पसे पर्दा कुव्वतों के खिलाफ तबले जंग बजाते हुए तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया है। नाज़रीन, हुकूमत मुआशी चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए मुश्किल और कड़वे फैसले करते हुए टैक्स वसूलियाँ बढ़ाने, सब्सिडी खत्म करने और नुकसान में होने वाले रियासती इदारों की निजकारी जैसे अहम फैसले करने में मसरूफ है, जबकि मुल्क की 2 बड़ी सियासी कुव्वें सड़कों पर आने का ऐलान कर चुकी हैं। ऐसे में सवाल ये पैदा होता है कि मसाइल के अंबार से कैसे निकला जा सकता है और मुल्क व कौम की तरक्की और तामीर की खातिर क्या सियासी जमातें और तमाम तर स्टेक होल्डर्स एक पेज पर आ सकते हैं। हमने दावत दी है प्रोग्राम में, हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तरीके इंसाफ से मेहर बानो कुरैशी साहिबा, इनके साथ साथ मुस्लिम लीग नून से कैसर अहमद शेख साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं और कुछ ही देर में हमें कादर मंदो खेल साहब भी ज्वाइन कर लेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करेंगे। मैं मेहर बानो साहिबा आपसे सवाल करना चाह रही हूँ, पहले तो जाहिर है कि ये जो जजेस वाला मामला हुआ है इस पे आपकी जमात की तरफ से एक मौक़िफ़ सामने आया है कि हम इस कमीशन को मंजूर नहीं करते हैं। अब कमीशन तो बन गया है, आप लोगों ने कोर्ट जाने का भी शेर अफजल मरवत साहब ने कहा है कि हम फैसला कर चुके हैं, आप इसे कैसे लेके चलेंगे? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया और हमारा 2 टोक बहुत वाज़ेह मौक़िफ़ हमने इस पे अपनाया है। हम बिल्कुल मुस्तरद करते हैं कि इंक्वायरी कमीशन को, और क्यों मुस्तरद करते हैं इसके पीछे एक सोच है और एक मंतक है। अब आपके सामने है कि 6 हाई कोर्ट के जजेस, ये कोई मामूली जजेस नहीं है, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बहुत ही मोतबर जजेस हैं। इनकी अपने लीगल प्रैक्टिस में भी, जब ये प्राइवेट लीगल प्रैक्टिस करते थे, इनका बड़ा मकाम था, बड़ी इज्जत है, बहुत पढ़े लिखे हैं, बड़ी उन्होंने जिम्मेदारी से अपने कोर्ट्स भी चलाए हैं, अपनी प्रैक्टिस भी चलाई है। वो आज आपके सामने 6 के 6 इकट्ठे मुत्तफिका तौर पे आगे आए हैं। अलग अलग सबने खत नहीं लिखे, उन 6 ने इकट्ठे बैठ के गुफ्तगू की और फिर उन्होंने ये खत लिखा और उन्होंने ऑब्वियसली ये वाज़ेह हो गया कि ये सिर्फ एक बंदे की कहानी नहीं है, हर बंदे की यही कहानी है। तो उन्होंने ये खत लिखा और ये सामने लेकर आए, जुडिशल कमीशन को लिखा, राइट। उन्होंने क्यों लिखा?
کیونکہ ان کا یہ بھی ماننا تھا کہ وہ 1 سال پہلے پرائیویٹلی یہ خط لکھ چکے ہیں, وہ یہ گفتگو ہو چکی ہے, مگر ان کو کوئی تحفظ نہیں ملا, ان کو کوئی جواب نہیں ملا, اور وہ they are basically then left to the wolves. اینڈ اس کے بعد انہوں نے یہ اتنا بڑا قدم اٹھایا. اب بہتر تو یہی ہوتا کہ اس کے بعد ہم 2 اقدام دیکھتے. ایک, سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے جوڈیشل کنونشن بلایا جاتا کہ اگر 6 ہائی کورٹ کے ججز آپ کو یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ اس طرح ہوا ہے, تو کیا پاکستان میں جو باقی جوڈیشری ہے, باقی ہائی کورٹس ہیں, آپ کے ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں, جہاں پہ بہت اہم سیشنز کورٹس ہیں, جہاں پہ بہت اہم کیسز لگے ہیں, ایک سیاسی جماعت کے خلاف لگے ہیں, لوگوں کے خلاف, آپ کے سامنے ہیں 9 مئی کے سارے مقدمے, آپ کے سامنے ہے جسٹس مندو خیل کے اس کے اوپر ریمارکس جو انہوں نے بیل دی, کہ ایک ایویڈنس بھی نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی عینی شاہد نہیں ہے, آپ ایک لاہور سے بیٹھا پولیس افسر جو ہے اسلام آباد میں ہونے ہوئے واقعے کی وہ گواہی شہادت دے رہا ہے, تو اس کے اوپر آپ کس طرح پروسیکیوٹ کر سکتے ہیں؟ یہ آپ کے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے, آپ کے سامنے ہے. آج ایک ملٹری کورٹ نے 51 لوگوں کو گجرانوالہ سے 5-5 سال سزا دی ہے. تو اب تو یہی صاف ہو گیا نا کہ آپ کا جوڈیشل سسٹم جو ہے وہ گھٹنوں پہ آ گیا ہے. ہمیں تو اب یہ معلوم نہیں ہے کہ کیا چیز قانون کے دائرے میں ہو رہی ہے اور کیا پریشر اور دباؤ کے نیچے ہو رہی ہے. تو اس سے بہتر یہی ہوتا, اگر آپ نے اپنے سسٹم کو شفاف رکھنا ہے, سزا اور جزا کا سسٹم رکھنا ہے, اور ایک اکاؤنٹیبلٹی رکھنی ہے ملک میں, تو آپ پہلے اپنی جوڈیشری کو مضبوط کریں. اور یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو سپریم کورٹ کے ہمارے چیف جسٹس ہیں, وہ ہی از دا فادر آف آل دا ججز, رائٹ, ان پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ان کو تحفظ عطا کریں. ٹھیک ہے, لیکن یہ جو لیٹر لکھنے والا معاملہ ہے, یہ ہم نے عمر عطاب بندیال صاحب کے بھی دور میں دیکھا ہے, لیکن اس پہ بھی کوئی ایکشن نہیں ہوا تھا. کیسر احمد شیخ صاحب, میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گی, آپ آج ظاہر ہے کہ کوئی کیبنٹ کی جو یہ میٹنگ ہوئی ہے جس کو چیئر کر رہے تھے شہباز شریف صاحب, آپ موجود تھے اس پہ, کیا فیصلہ کیا ہوا ہے؟ جی, فیصلہ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم, آج ہوئی ہے ہماری کیبنٹ کی میٹنگ تھی اور اس میں موجود تھا, اور اس میں یہی فیصلہ ہوا ہے کہ آپ کے سامنے ہے کہ ایک کمیشن بنا جو کہ ایک ایسے جس کو ایڈ کر رہے ہیں جج جو کہ بالکل ان کا کردار سب کے سامنے ہے, ان کے پچھلے جو بھی فیصلے ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہیں, اور کسی قسم کا ان کے اوپر کوئی بھی الزام کبھی نہیں لگا, یا کوئی جو انہوں نے بڑے اچھے فیصلے کیے ہیں, بڑی نیک نامی ہے. تو ایک جوڈیشل کمیشن بنا ہے, اور یہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے ساتھ پہلے میٹنگ ہوئی ہے میاں شہباز شریف صاحب کی, وزیر اعظم کی, تو ان کے ساتھ بامی مشاورت سے. لیکن کیسر احمد شیخ صاحب, ابھی تک جتنے بھی کبھی کمیشن بنے ہیں ان کی فائنڈنگز ہم دیکھتے ہیں, ہمیں ان کی فائنڈنگز کے بعد سمجھ نہیں آتی کہ کون سے سرد خانے میں وہ فائلز چلی جاتی ہے, کبھی کچھ ہوا نہیں ہے. لیکن ابھی اس جو کابینہ کا اجلاس ہوا تھا, مجھے پلیز سے کنفرمیشن دیجیے گا. میں مہربان صاحب صرف ایک سیکنڈ دیجیے گا, میں صرف سوال مکمل کر لوں. شیخ صاحب, اس پہ یہ کہا گیا ہے کہ اگر الزامات ثابت ہو جاتے ہیں, جو الزامات لگائے گئے سنگین الزامات ہیں, تو پھر رعایت نہیں برتی جائے گی. حکومت نے یہ اپنے پورے ہوش و حواس میں یہ بات کہی ہے کہ اگر ہو جاتی ہے, کوئی پتہ چل جاتا ہے کہ الزامات ثابت ہو گئے, تو پھر ایکشن لیا جائے گا, اور پھر لیا جائے گا. دیکھیے, ہم بھی حکومت بھی بڑی کنسرن ہے اس بات پہ, کیونکہ یہ جو 6 ججز نے الزامات لگائے ہیں, تو اسی لیے تو کمیشن بنا ہے کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی سامنے آ جائے, پانی ہو جائے, جو بھی کچھ فیصلے ہو, جو بھی کوئی حقیقت ہے وہ سامنے آ جائے, تاکہ اس کے بعد کوئی کیا جائے جو بھی ایکشن کرنا ہے. کمیشن کے بعد ہی ایکشن ہوگا نا. اب جہاں تک تحریک انصاف کی بات ہے, انہوں نے تو کوئی چیز ماننی نہیں ہے. پچھلے 11 سال سے کوئی ایک چیز انہوں نے مانی ہو, یعنی یہاں تک کہ آپ دیکھتے ہیں جب انڈین ایئر فورس نے حملہ کیا پاکستان پہ, اور اس کے بعد ہم نے ان کو کہا, ہم تو اپوزیشن میں تھے, کہ آئیے ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے کوئی مشترکہ فیصلے کریں, تب بھی انہوں نے ہمیں اپنے ساتھ بٹھانا بہتر نہیں سمجھا. اب ان کے یہاں دیکھیں نا, زیادہ سیٹیں ان کے جو سپورٹر تھے نا, انہوں نے زیادہ سیٹیں لی. ان کو تو چاہیے تھا آگے بڑھ کے حکومت خود بناتے اور فیصلے کرتے. جی, قطع کلامی ہم جو موضوع ہے نا, ہم اس سے ہٹ رہے ہیں معذرت کے ساتھ. دیکھیے, یہ انکوائری کمیشن, میں چاہوں گی کہ آپ ون بائی ون پلیز اپنے جو موقف ہے وہ ایک بار میں دے دیں. تفصیل سے کی, میں نے ان کی سن لی. طریقہ کار تو آپ کے یہی ہے نا کہ آپ نے اپنی بات سنی جائے اور پھر آرگومنٹ دیا جائے. تو بات میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو آپ نے کہا کہ آپس میں ہم ان سے یہ متفق نہیں ہے, اس سے بھی جو ہم نے اس کمیشن بنایا ہے,
अब और क्या ये अपने दौरे हुकूमत में कमीशन नहीं बनाते रहे? चलें ठीक है शेख साहब, आपका मौक़िफ़ आ गया। मैं मेहरबान साहब आप प्लीज वन लाइनर, फिर मुझे कादर मंदोखेल साहब को भी इन्वॉल्व करना है। जी मैं आपको बताती हूँ हम क्यों इससे मुत्तफिक नहीं है। देखिए, अगर आपके सामने 6 जजेस आए हैं, उन्होंने कुछ गुफ्तगू की है, तो उन्होंने कहा है कि हमें ज़दोकोब करके, हम पे दबाव डाल के अब एक जमात के खिलाफ फैसले लिए गए, और वो किसके बेनिफिट, किसको उसका फायदा हुआ? जो आज एग्जीक्यूटिव बैठी है, जो आज प्राइम मिनिस्टर और हुकूमत बैठी है। अब आप उसी एग्जीक्यूटिव को कह रहे हैं कि आप ही आके फैसला कीजिए, आप ही इंसाफ कीजिए, तो इंसाफ कैसे होगा? जिन्होंने फायदा उठाया उन सब केसेस का, उनके जो प्रेशर जजेस पे दिया गया, जिसके बदले में उन्होंने कुछ सेंटेंसेस दिए गए, जो वो खुद कह रहे हैं कि ऐसे हुआ, तो अब आप उन्हीं से कह रहे हैं कि इंसाफ करें, मतलब उल्टा चोर को उतवाल को डांटे। ये अजीब मंतक है ना, तो इसलिए हम मुस्तरद कर रहे हैं। ठीक है मेहरबान साहब, आई गॉट योर पॉइंट। मुझे कादर मंदोखेल साहब से भी यही सवाल करना है, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है। कादर मंदोखेल साहब, 6 जजेस का सामने आके खत लिखना और फिर ये कहना, इल्जामात लगाना, और फिर ये पहली बार नहीं है। हमने देखा कि जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब ने जब 2018 में इल्जामात लगाए थे कि इन्वॉल्वमेंट होती है, फिर अभी रिसेंटली जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद साहब का जो केस हमने देखा, उसकी हियरिंग हुई है, उसमें भी कोर्ट के रिमार्क्स थे मंदोखेल साहब कि फेयर ट्रायल उस वक्त नहीं दिया गया है। और फिर फैज़ाबाद धरना केस जो है, उसमें भी उसके रिमार्क्स भी अदालत के हमारे सामने हैं कि उसमें एजेंसियों के खिलाफ जो फैसला आया था। अब आप ये क्या समझते हैं कि ये दुरुस्त बात है कि जिन इदारों पर इल्जामात लगाए उनकी इन्वॉल्वमेंट एक हद से ज़्यादा है? देखिए, पहले तो आप ये कर ले कि सारी बातें मिक्सअप न करें। जो मेरी बहन ने बताया कि चीफ जस्टिस बाप होता है, तो हमें माजी में ने जनरल बाजवा को बाप कहा था कौम का, हमें अपने बापों तक महदूद रहने दें, हमें किसी और बाप की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बात ये कि जब ये 6 जजेस के पास है, कानून की तालिब इल्म कैसे से बता रहा हूँ, इन 6 जजेस का मैं तो सिरे से इनके अपार्टमेंट के ख़िलाफ़ हूँ, क्योंकि ये मैंने बिल भी पेश किया था कौमी असम्बली में, और कैसर अहमद शेख साहब गवाह है, मेहरबानो कुरैशी साहब के वालिद मोहतरम भी थे उस असम्बली में। मैंने कहा जब एक चपरासी की नौकरी के लिए आप 3 मरतबा इंटरव्यू लेते हो, ज़ात नस्ल डोमिसाइल पूछते हो, और एक हाई कोर्ट का जज आप डायरेक्ट क्यों भर्ती करते हो? अच्छा चलो भर्ती कर दिए, भर्ती करने के बाद जज के पास एक इख्तियार होता है। अभी पिछले दिनों में आपको याद होगा DC इस्लामाबाद का उन्होंने नचवाया लिटरली इस्लामाबाद के हाई कोर्ट की गलियों में, और फिर उसके बाद उसके खिलाफ फैसला दे दिया तोनी अदालत का। तो यहाँ कौन सी मौत पड़ जाती है कि आप लिख रहे हो एक इंस्पेक्टर आया, और इंस्पेक्टर कौन था? आपके पास एक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का कानून है, इख्तियारात है, आप उस इंस्पेक्टर की या उसके कर्नल की या जो भी नाम आप लेते हो उसके खिलाफ आप कार्रवाई करते, या आप क्यों बुजदिली दिखा रहे हो कि ये करो? फिर दूसरी बात ये कि ये जो कमीशन के अलावा कोई चारा नहीं है। उसकी वजह ये कि चीफ जस्टिस के पास जो है ना वो जुडिशल काउंसिल में कोई इख्तियारात नहीं है कि इस टाइप की इंक्वायरी की वो इंक्वायरी कर ले। ये इंक्वायरी एक्ट के तहत बाकायदा हुकूमत पाकिस्तान के पास एक इख्तियार है कि वो इंक्वायरी मुकर्रर कर दे, और इंक्वायरी में इन 6 जजेस को बाकायदा ये स्टेटमेंट के साथ साबित करना पड़ेगा कि जनाब फलां ने मुझे फोन किया है फलां नंबर से, फलां नंबर के पर और फलां टाइमिंग पे, और ये इसकी डिटेल है, नहीं तो साइबर FIA के जरिए उसको निकाला जाए। ये इस तरह हवा में बातें नहीं होती। और फिर ये पूरे जो जजों ने जब फैसला किया है, 6 जजों ने, और इसमें माजी में एक जस्टिस मियां गुल औरंगजेब साहब भी शामिल थे, इस खत में आखिरी वाले में वो शामिल नहीं थे, तो क्या अब उसके खिलाफ प्रेशर नहीं था? और फिर उसके अलावा कैसर अहमद शेख साहब मेरे साथ मुलाजमीन की कमेटी में मेरे साथी थे, बड़ा अच्छा शानदार कारनामा किए। और असम्बली का कानून ये है कि कोई जज, कोई अदालत किसी भी असम्बली की और इसकी कमेटियों की जो प्रोसीडिंग्स है उसमें मुदाखलत नहीं कर सकती आर्टिकल 69 आइन के मुताबिक। फिर एक जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने 4 लाख खानदानों का सर कलम किए अपने कलम से, किस कानून के तहत, किस आइन के तहत, और किसने हिदायत दी है? ये जाके कमीशन के साथ मैं भी पार्टी बनूंगा, मैं भी दरखास्त दूंगा, और इनसे पूछा जाएगा कि आप ये बताओ कि आपका बेंच किसने बनाया, और आपके फिर अपीलेंट बेंच में फिर जस्टिस मियां गुल औरंगजेब को और जस्टिस अरबाब ताहिर को किसने शामिल किए, किसके कहने पे शामिल किए? ये तो बात बड़ी दूर तक जाएगी। मैं तो अल्लाह मियां से मौका मांग रहा था कि अल्लाह मियां को इस तरह कोई लश्कारा दिखा दे, और वो दिखा दिए। और मैं ये भी मुतालबा करता हूँ इन जजेस को जब तक इंक्वायरी मुकम्मल नहीं इनकी अदालती यानी बेंच से उसको अलग किया जाए, और अगर
अगर कोई इंक्वायरी जो कमीशन बनेगा वो सजा नहीं दे सकती, वो एक रिकमेंडेशन दे सकती है। अगर इंक्वायरी कमीशन में ये जिसके खिलाफ भी अगर इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए, और अगर ये जज झूठे निकले तो उनको बरतरफ किया जाए। ठीक है कादिर मंजूर खान साहब, आपका पॉइंट आ गया है। आई एम श्योर मुझे ब्रेक का मैडम कहा जा रहा है, ब्रेक से क्विक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते तो आपसे ही आगाज करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेके आते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। एक बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट सर्वे भी मेरे सामने पड़ा हुआ, उस पर भी हम अपने जो मेहमान हैं उनसे पूछेंगे, लेकिन मेहरबानो साहिबा आप कुछ कहना चाह रही थी, फिर लेट्स प्रोसीड। मैं तो सिर्फ इतना पहले कहना चाहूंगी, मंदोखेल साहब की गुफ्तगू सुनकर मेरे तो मुंह से सिर्फ माशाअल्लाह का लफ्ज निकला। मुझे इतनी हैरत हुई इनकी गुफ्तगू सुनकर। इस पे बात नहीं करेंगे कौन किसका बगल बच्चा है, मगर जो जुडिशरी है ना उसके अंदर जो चीफ जस्टिस होता है उसको पैटर्स फैमिलिया जो लैटिन टर्म है उससे जाना जाता है, तो वो ही इज कंसिडर्ड द फादर ऑफ द जुडिशरी, और जो सारे जजेस हैं वो उनके नीचे, उनकी प्रोटेक्शन के नीचे आते हैं। तो ये उनकी जिम्मेदारी उन पे आयद होती है कि वो अपने ब्रदर एंड सिस्टर जजेस को तहफ़्फ़ुज़ दें। तो ये मंतक था मेरा वो बात करने का। इनकी शायद हम जैसे कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका, तो इनको बुरा लग जाता है, ये एजिटेट करना फील कर लग जाते हैं। बट जो इनकी गुफ्तगू है, मुझे तो सुन के इस बात पे हैरत हुई कि 6 मोतबर जजेस हाई कोर्ट के, आज आप उन पे इल्जाम तराशी कर रहे हैं। कहाँ गई पीपल्स पार्टी की वो जो कॉन्स्टिट्यूशन के और जमहूरियत के अलंबरदार बनते हैं? जब जमहूरियत पे ठीक है, लेकिन मेहरबान साहब आई हैव टू स्टॉप यू हियर जस्ट टू आस्क अ क्विक क्वेश्चन। नहीं मैडम, मैं क्विक क्वेश्चन पूछूं। नुक्ता किसी भी माशरे में, बुनियादी नुक्ता किसी भी सोसाइटी में, एक जमहूरी मुल्क में अगर आपकी अदालतें आजाद नहीं है तो आप इस मुल्क में इंसाफ की तवक्को ही नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक है। अच्छा तो ये होता कि पाकिस्तान की सारी जमातें इस वक्त मुत्तफिका तौर पे बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। वो कहते हैं वो एक कोटेशन है कि पीस डजंट मीन के वो एब्सेंस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट हो, बट प्रेजेंस ऑफ जस्टिस इज कॉल्ड पीस। लेकिन मेरा सवाल ये है कि आप लोगों को इस कमीशन में सवाल से पहले ये भी ऐड कर दे, सवाल से पहले मेरे सवाल ऐड कर दे कि जब सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस ने आदम एतमाद की तहरीक में फैसला दिया है, तो मेहरबानो कुरैशी साहब के पार्टी वालों ने उन 5 जजों के कार्टून बनाए सोशल मीडिया पे और उनके तस्लील किए गए, वो याद नहीं है आपको? ठीक है कादिर मंजूर साहब ने नहीं किया था। नंबर 1, नंबर 2 ये अलग इश्यूज है, ये सियासी नुक्ता है ही नहीं। चले, लेकिन मेरा सवाल ले ले मेहरबान साहब, आपकी जमात मेरी जमात का 1 सेकंड परवा, ये आपकी जमात मेरी जमात का नुक्ता ही नहीं है, मसला ही नहीं है, ये पाकिस्तान। लेकिन आपको तसद्दुक जलानी नामंजूर क्यों है? माय क्वेश्चन, प्लीज टेक माय क्वेश्चन। आपको तसद्दुक, ये सब माचिस की तीली लेके आग खुद लगा रहे हैं, जैसे 3 बंदर बैठे माचिस की तीली। ये होते कौन है तसद्दुक इसके करेंगे? इनके क्या काम है? ये जजेस का पर्सनल इशू है, इनका क्या ताल्लुक है? पीटीआई का क्या ताल्लुक है? वो एतराज कर रही है। 6 जजों का मसला है, इनका क्या वास्ता? मुझे एक बात बताइए एतराज करने वाले। जमहूरियत इंसाफ भाई 6 जजेस ने एतराज किया ना, आपका क्या वास्ता उनसे? इसका मतलब ये वो 6 जज आपसे मिले हुए थे, इसका मतलब है वो 6 जज आपके कहने पे उकसा गए, इसका मतलब है 6 जज में हजारों फैसले किए, किसी का हवाला नहीं दिए, आपका लीडर का हवाला दिए, इसका मतलब भाई मिली भगत है, क्योंकि आपका वास्ता क्या इन जजों से? 1.5 साल से कह रही है कि हमारे खिलाफ एक मुनज़्ज़म कैंपेन चलाई जा रही है और दबाव के जरिए हमारे खिलाफ वर्डिक्ट्स दिए जा रहे हैं। ये हमारी बात की तायीद करता है और ये प्रूव करता है कि आपका मैंडेट भी जाली है और आपको फैसिलिटेट करके यहाँ पे बिठाया गया है और आपसे इंसाफ की तवक्को। चले, मुझे सिर्फ 1 लाइनर जवाब दे दें, क्योंकि कैसा है कि 6 जजेस को आपने उठाया, आपकी उकला ने उकसाया। 6 जजेस ने सैकड़ों केसेस में सिर्फ आपका जिक्र किया, ये आपके साथ मिली भगत है, इस वजह से आप जुडिशरी का सत्यानाश करने के आपने पूरा प्लान बना लिया। चले मैं इसको थोड़ा सा वाइंड अप करना चाहूंगी। सत्यानाश कर दिया है। मैं बानो साहब सिर्फ 1 लाइनर आपसे जवाब चाहूंगी। शेख साहब काफी देर से खामोश हैं, विच आई एम नॉट लाइकिंग। आप लोगों को तसद्दुक जिलानी साहब के नाम से क्या मसला है? सिर्फ 1 लाइनर प्लीज। हमें तसद्दुक जिलानी साहब के नाम से बिल्कुल मसला नहीं, हम उनकी बड़ी इज्जत करते हैं। हमें मसला है तो इस पूरी इंक्वायरी कमीशन से, इसकी मंतक से हमारे ख्याल में चीफ जस्टिस साहब को सुओ मोटो एक्शन लेना चाहिए है, फुल कोर्ट बैठना चाहिए, लाइव स्ट्रीम होना चाहिए
पूरी पाकिस्तान की आवाम को सुनना चाहिए कि ये जजेस क्या कह रहे हैं। लेकिन मेहरबाना साहिबा, जब आप लोगों ने यही नाम जब निगरान वजीर आजम के लिए दिया था तो तब आपको इससे कोई प्रॉब्लम नहीं थी? तब भी तो वो वन मैन शो ही था। हमें उनकी शख्सियत से आज भी कोई तकलीफ नहीं है। तो फिर उनकी कंडक्ट पे एतमाद रखिए ना। अगर आप उनको उनकी शख्सियत से प्रॉब्लम नहीं है तो लेट हिम। नहीं है, हमें इंक्वायरी but the inquiry commission in principle inquiry commission को हम मुस्तरद करते हैं because this is not correct process। शेख साहब, अब तुसी बहुत खामोश बैठे हो। शेख साहब, आई एम नॉट लाइकिंग इट। मुझे बताएं कि ये जो मामला हुआ है इस पर हुकूमत का मौक़िफ़ बड़ा वाज़े आ गया है। क्या इस चीज की गारंटी है कि तसद्दुक जिलानी साहब कल को उठ के इस कमीशन की फाइंडिंग के बाद ये नहीं कह देंगे कि मुझ पे उस वक्त दबाव था? देखिए, ये तो यही होगा। तसद्दुक जिलानी साहब सब उनके मुतफिक हैं ना। उनका एक यहाँ किरदार रहा है, उन्होंने फैसले दिए हैं, एक ऑनरेबल रिटायर्ड चीफ जस्टिस है। अब हमने तो क्या किया, किसी एक को कभी कोई माना? कोई ना कोई मुल्क में तो ऐसा रहने देना कि कई, और फैसला जो हुआ है चीफ जस्टिस हमारे उनके बामी मशवरे से हुआ है ना। प्राइम मिनिस्टर साहब ने और चीफ जस्टिस साहब ने आपस में मशवरा करके ये कमीशन बनाया। कमीशन तो गवर्नमेंट ने बनाया, लेकिन यही उनका भी उनका इसमें कंसेंसस था ना कि एक बनाया जाए कमीशन, और वो एक ऐसे जज को सरबराह बनाया गया है कि जिनका किरदार सबके सामने है। अब मैं समझता हूँ किसी जगह पे हमें देखिए जो इल्ज़ामात लगे हैं उनका कोई ना कोई उन्होंने फैसला तो नहीं करना, ना कोई उनके कोई, उन्होंने तो एक इंक्वायरी करनी है। तो इंक्वायरी होगी, सामने आ जाएगा। बिल्कुल हमारा मुल्क जिस दोराए पे खड़ा है, अगर हम अपने सब इख्तलाफात ही करते, किसी एक बात पे तो हमने एक दूसरे से एग्री नहीं किया। अब ये तो हमें तवक्को थी, आज हमने बड़े सोच के फेडरल गवर्नमेंट ने और सबके मशवरे के साथ, आपस में बुज़ुर्गा के मशवरे के साथ उनको हमने कहा कि ये किसी को एतराज़ नहीं हो नहीं है। अब मेरा ये कहना है कि ये चीज़ सामने फैसला हो जाएगा और जो हकीकत है वो सामने आ जाएगी। हमें चाहिए तो सही जो इनकी KPK में हुकूमत है, हमारी फेडरल हुकूमत है। सही, मैं चाहूंगी शेख साहब मैं वन लाइनर मंदोखिल साहब से भी ले लूं। तवज्जो दे, ये भी अपने, ये इनकी पार्टी अपने जो हुकूमत है सूबाई हुकूमत, और हम अपने जहाँ पे हमें हुकूमत, पिछली चीज़ों को तो जुडिशरी पे और इन पर छोड़ देना। हम आपस में क्यों एक दूसरे से रंजिश कर रहे हैं, एक दूसरे से इख्तलाफात कर रहे हैं? हमें तो अपने मुल्क को, जो मुल्क की हमारी हम क्या चाहते हैं, मुल्क तो सही है। ठीक है। मैं चाहूंगी कादर मंदोखिल साहब, वक्त की कमी है, कादर मंदोखिल साहब से शेख साहब ये पूछ लूं। मंदोखिल साहब, सिर्फ मुझे ये बताइएगा कि कैसे हुदूद का तयन किया जाएगा कि इंटरफेरेंस ना हो, एक इदारा दूसरे इदारे के अंदर जो है उनके मामलात में छेड़खानी ना करे? देखिए, बड़ी आसान है, मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा तू पॉलिसी नहीं चलेगा। ये माजी में जिस तरह तो उनका अदालतों के सामने, और फिर जब अदालत रिलीफ दे देते तो फिर वो जज ठीक है, ऐसा तो नहीं बनेगा। और ये कमीशन बनाए, शेख साहब ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में आपको कहा है कि ये बाकायदा बामी मशवरे से किया गया है। और दूसरी बात, ये कानून है, पाकिस्तान का आइन ये कहता है कमीशन का, चीफ जस्टिस के पास कोई इख्तियारात नहीं है कि इस तरह जजेस की इंक्वायरी कर ले, न जुडिशल काउंसिल के पास है। तो एक वाहिद रास्ता है जुडिशल कमीशन का, जो उनकी अपने रिकमेंडेड जो जस्टिस थे उनका नाम लेके। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि बड़ा चीज़ है। और अब उन जजों के ऊपर फर्ज है, जहां तो इन्हें अदालत का कानून उनके पास मौजूद होते हुए उन्होंने ये खत लिखा, अब साबित करना पड़ेगा किसने धमकी दिए, कैसे दिए, किस तरह दिए और कौन सा फैसले उन्हें किए। तो इसका मतलब ये है कि इन्हें जितने फैसले किए सब उन्हें दबाव में आप किए। अब जिन गरीबों को नुकसान हुआ है, सारे केसेस को मैं समझ रहा हूँ चीफ जस्टिस को बमाया 4 लाख मुलाजमीन के, मुतासरा मुलाजमीन के, उन केसेस को रिवर्स करना चाहिए। क्योंकि जब जजेस ने मान लिए हमने दबाव में काम किए, तो लिहाजा उनका क्या कसूर है जिनको नुकसान हुआ है इनकी हरकत से। ठीक है, बहुत शुक्रिया कादर मंदोखिल साहब आपका भी, और कैसर अहमद शेख साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। मेहरबान बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे। मैं बहुत इंटरेस्ट है मुझे इस सर्वे में जो हम डिस्कस करने वाले हैं। एतजाज़ एहसन साहब हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे मेरे ख्याल से इसी सर्वे से आगाज़ कर लेते हैं जो जमहूरियत के ऊपर आया एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया एतजाज़ एहसन साहब ने, सीनियर कानूनदान है। एतजाज़ साहब, ये जो मामला बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है, 6 जजेस का ख़त, उसके बाद चीफ जस्टिस की वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात, और फिर काबीना के इजलास के बाद कमीशन की मंजूरी, और कमीशन भी सिर्फ एक रुकनी, यानी जो तसद्दुक जिलानी साहब है वही इसे हेड करेंगे। इस मामले को आप कैसे देख रहे हैं, इन इल्ज़ामात को?
پہلے میں اس میں ریورس آرڈر میں آپ کو بات لے لوں تاکہ سمپل ہو جائے. پہلی بات تو یہ جو ایگزیکٹو کمیٹی بناتا ہے نا وہ چاہے اس میں تصدق جیلانی صاحب ہوں یا کوئی اور سابق چیف جسٹس ہو, جو ایگزیکٹو یعنی وزیر اعظم یا لا منسٹر یا کوئی بھی منسٹری کمیشن بناتی ہے اس کے سامنے کوئی جج حاضر سروس جج پیش ہی نہیں ہو سکتا, پیش نہیں ہو سکتا. اس کی مس کانڈکٹ ہوگی اس کے بہاف پہ جج کے بھی اور وہ جو کمیشن اس کو طلب کرے گا. یہ ہمارے ہاں ایک بڑا پختہ اصول بنا دیا گیا ہے گزشتہ 50 سال کی ججمنٹس میں کہ جوڈیشری از انڈیپینڈنٹ آف دی ایگزیکٹو اور ایگزیکٹو از انڈیپینڈنٹ اور لیجسلیچر از آلسو انڈیپینڈنٹ. ہر ایک نے اپنا اپنا کام کرنا ہے. ایک کو دوسرا طلب یہ کر کے یہ جی ایگزیکٹو بنا دیا اس وقت جب چاہے اس دفعہ تو ایک سابق چیف جسٹس کو بنا دیا ہے, کل کلا یہ شہباز شریف مجھے بنا دیں گے یا کسی کو بنا دیں گے. یہ اختیار ہی نہیں ہے ان کو اور یہ جج اس کے سامنے پیش ہی نہیں ہو سکتے. یہ اعتزاز صاحب میں قطع کلامی کی معافی چاہوں گی, آئین کی روح سے پیش نہیں ہو سکتے یا ایتھیکلی پیش نہیں ہو سکتے؟ نہیں آئین کی روح سے, آئین کی روح سے. ٹھیک ہے. یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کا جو کانسیپٹ ہے جو عزیز اللہ میمن کے کیس میں ہے, جو اچکزئی کے کیس میں ہے, جو یہ اس کے یہ جو ایک وہ بہت سارے کیسز ٹرسٹ جو ہے دیگر کیسز, اس میں اتنے کیسز ہیں جن میں یہ اب بہت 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 وہ ججز کیس ہے 20 مارچ 1996 کا ان کی سجاد علی شاہ صاحب کی ججمنٹ ہے اور پورے 7 ججز ہیں. اس طرح جتنے ہیں یہ کیسز یہ بہت, اب انہوں نے کہا ہے کہ سبارڈینیٹ کیا ہی نہیں جا سکتا ججز کو ایگزیکٹو کے سامنے. سیشنز جج نہیں پیش ہونے کے ہو سکتا اس میں اگر ایگزیکٹو اتھارٹی بلائے. تو پھر اس کی اہمیت کیا ہے صاحب, اس کمیشن کو بنانے کی کیا وجہ تھی؟ یہ مجھے سمجھ نہیں آتی, مجھے نہیں سمجھ آتی بی بی, یہ کیا لا منسٹر کو نہیں پتا, یہ قاضی فیض کو نہیں پتا از دا چیف جسٹس کہ یہ آپ کوئی ایگزیکٹو کمیشن نہ کوئی ایف آئی اے بلا سکتا تو کل, ورنہ تو کل ایف آئی اے بلائے گی ججز کو. ججز کے خلاف کاروائی صرف اور صرف ایک کر سکتا ہے ادارہ, وہ ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل, جس کے پاس یہ گئے ہیں 6 گئے ہیں, انہوں نے ایک استدعا کی ہے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں یہ 6 ہائی کورٹ کے ججز کا یہ کہنا کہ ہم پہ پریشر دباؤ ڈالا جاتا ہے, یہ کہنا کہ ہمارے کسی ایک کے رشتہ دار کو اٹھا کے اس کو الیکٹرک شاک بھی لگائے ہیں, یہ کہنا کہ ہمارے گھر سے یہ نکلے ہیں ویڈیو ٹیپنگ کے انسٹرومنٹس اور یو ایس پی لیٹسٹ ریکارڈنگ کی جو اسی دن ہو رہی ہوگی وہ بھی ساتھ نکلی اور آئی ہے. یہ کہنا کہ ایک جج کو اتنا دباؤ ڈالا اور کہ اس کو پھر اس نے جب نہیں کیا تو اسلام آباد سے اس کو پنجاب بھیج دیا, پنجاب میں اس کو بھاولپور لگا ہوا ہے اور اس کا نام لیتے ہیں کہ فلاں جج. یہ کہنا کہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا, یہ ان کو تسلی دینا کہ میں ڈی جی آئی ایس آئی کے جو سینٹرل ہے ڈی جی سی اس سے بات کر لوں گا, آپ فکر نہ کریں, وہ نہیں کہ یہ سب چیزیں یہ مطلب ہے یہ پاکستان میں ہو رہی تھی. لیکن اعتزاز حسن صاحب یہ بالکل یہ آن ریکارڈ آ گیا ہے, لیکن میرا ایک سوال ہے, میں سمجھنے کے لیے اپنے کر رہی ہوں کہ اب یہ کمیشن بن گیا, ہونا کیا چاہیے تھا اگر سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں بھی یہ معاملہ گیا اور وہاں پر بھی کچھ نہیں ہوا, قاضی فائز عیسیٰ نے اس کو ٹیک اوور کیا, جب ٹیک اپ کر لیا تو کیا وہ 184(3) کے تحت سو موٹو نہیں لے سکتے اس چیز پر؟ اور اس کے ساتھ ایک اور بھی سوال یہ ہے کہ یہ ججز اس کو پروف کیسے کریں گے اگر کمیشن میں بھی جاتے ہیں لیٹس سپوز, تو ثبوت کیسے پیش کریں گے؟ یہ بڑا اچھا سوال ہے, بڑا اچھا سوال ہے, اس کا میں جواب دوں گا. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایک چیز جو بڑی کلیئر, پہلی چیز کہ یہ قاضی فیض عیسیٰ
ایبروگیٹ ہی نہیں کر سکتا, دستبردار نہیں ہو سکتا اپنی اختیار سے کہ وہ اپنے 4-6 ججز کو کہے آپ نے جا کے فلاں کے سامنے پیش ہونا ہے, اور وہ فلاں جو ہے وہ اس کی اپوائنٹمنٹ ایگزیکٹو نے کی ہوئی ہے, وہ چاہے ایکس جوڈیشل آفیسر ہو, اس کا اپوائنٹ کی. گیلانی بلائے گا ہی نہیں ان کو, گیلانی ان کو طلب ہی نہیں کرے گا. یہ دیکھ لینا, یہ مجال نہیں ہے اس کی. یہ اپنا یہ ریٹ کریں گے ہائی کورٹ میں کہ آپ کو نے کس طرح ہمیں بلا لیا, طلب کر لیا, اور پھر سپریم کورٹ تک جائے گا. یہ ایک بہت بڑا فساد پڑنے والا ہے. اب اس میں دیکھو, آپ نے پوچھا کہ وہ جو انہوں نے الزامات لگائے, یہ جو ججز نے الزامات لگائے ہیں وہ کس طرح ثابت کریں گے. دیکھو بی بی, یہ زبانی گواہی جو ہے نا, اس کو پرکھنے کے اب ہمارے پاس کم از کم 200-300 سال کی نظیریں ہیں. اچھا, کہ کس طرح پرکھنا ہے. میں آپ کو مثالیں دیتا ہوں. تو ایک گواہ بیان دیتا ہے, اس پہ جرا بھی ہو جاتی ہے, اور پھر جج نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے. جج نے واقعہ تو نہیں دیکھا ہوتا کہ بندوق کس نے اٹھائی, کس نے مارا. جج نے تو اس کے ان گواہیوں سے ہی ریکنسٹرکٹ کرنا ہوتا ہے نا واقعہ. اب جج کے سامنے ایک گواہ جو بیان دیتا ہے, اب جج اس کی جرا بھی ہو جاتی ہے, اس کو جج کرتا ہے, اس نے اپنا فیصلہ دینا. اب وہ اس کے لیے کیا اصول ہے. ایک ہے کہ کیا یہ گواہ اکیلا یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی اور بھی کہہ رہا ہے. وہ 6 کہہ رہے ہیں یہاں, تو 6 کے 6 لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں, معتبر شخصیات ہیں. چلو یہ اس کے گواہی کی کچھ تقویت ہو گئی. پھر وہ ایک پرنسپل ہے رنگ آف ٹروتھ, کہ ڈز دی اسٹیٹمنٹ آف دی وٹنس رنگ ٹرو, کیا کوئی گھنٹی بجتی ہے کہ یہ سچی بات کر رہا ہے. اب وہ کس طرح, وہ گھنٹی یہ بجتی ہے کہ جب وہ جج کہتا ہے کہ میرے پہ جو پریشر پڑا, اس کی یہ بھی گواہی ہے کہ ہم 2 تھے اس وقت جن پہ پریشر پڑا, ایک کو بلڈ پریشر ہو گیا اتنا اس کو ہسپتال میں داخل ہونا پڑا. آپ دیکھیں گے ریکارڈ, واقعی وہ ہسپتال میں داخل ہوا, اور اس وقت وہ رنگ آف ٹروتھ اس کو سپورٹ کرے گی. پھر رنگ آف ٹروتھ جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کا یہ کہنا ججز کا کہ ہمارے اوپر یہ تھا وہ لسننگ ڈیوائسز اور یہ آڈیو ڈیوائسز یہ لگی نہیں تھی. ہاں جی وہ ملی ہے ان کے گھر سے, وہ تو ریکارڈنگ بھی ملی ہے. رنگ آف ٹروتھ. دوسرا, کیا کوئی ایسا باعث ہے جو اس بیان کو تقویت بخشتا ہے, اس بیان کو تقویت بخشتا ہے. یہ کوئی ایک اب کرابوریشن اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس کو کرابوریشن کس طرح ہوتی ہے. ایک منٹ کہ وہ کوئی رش آف بلڈ میں نہیں بھاگے گئے. انہوں نے 1 سال پہلے اپنے چیف جسٹس کو درخواست دی, اس میں انہوں نے کہا. پھر انہوں نے 6 مہینے پہلے ایک اور وہ چیف جسٹس پاکستان کو عمر عطاب بندیال کو سابق چیف. پھر انہوں نے یہ قاضی فیض عیسیٰ سینئر پیونی جج سے ان سے بات کی. پھر اس میں ڈسکشنز ہوئی, کوئی کچھ نہیں ہوا, پر یہ ثابت ہوا کہ یہ انہوں نے سب کچھ کیا, وہ بھاگے نہیں گئے. آن ریکارڈ چیزیں لے آئی. لیکن اعتزاز صاحب, یہاں پہ ایک چھوٹا سوال یہ ہے کہ ابھی ہم جو ڈسکس کر رہے ہیں وہ کوئی چھوٹا موٹا عہدہ نہیں ہے, وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معتبر ججز صاحبان کا خط ہے. تو کیا یہ ایسا نہیں ہو سکتا تھا کہ وہ ان تمام لوگوں کو جن پہ الزامات لگائے ہیں, جو ظاہر ہے کہ معتبر ادارہ اس میں انوالو ہے, ان لوگوں کو سمن جاری کرتے, کورٹ میں بلا لیتے, توہین عدالت لگاتے؟ کیا یہ بہتر نہیں تھا طریقہ کار اگر ایسے کرتے تو؟ نہیں, وہ بھی کر سکتے تھے, پر انہوں نے سوچا کہ یہ جو ادارہ ہے جو ہمارے رشتہ داروں کو اٹھا کے اور الیکٹرک شاکس بھی دے رہا ہے, یہ اس کے ساتھ ذرا محتاط انداز میں چلنا چاہیے اور اپنے چیف جسٹسز کو پوچھنا چاہیے. اب وہ گئے ہیں بیفور دا سپریم جوڈیشل کاؤنسل, کہتے ہیں جی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا اس سے کیا کام. وہ پوچھ کیا رہے ہیں, یہ 6 ججوں نے پوچھا ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے کہ دیکھیں آپ کے اختیار میں ہے, آپ کی ڈیوٹی ہے, آرٹیکل 209
کی چھٹی شک کے تحت آپ پہ ڈیوٹی ہے کہ آپ کوڈ آف کانڈکٹ آف ججز بنائیں. آپ نے کوڈ آف کانڈکٹ جو بنایا ہوا ہے اس میں اس صورتحال کی کوئی گائیڈنس نہیں ہمیں ملی کہ ہمیں آ کے ایک تھریٹن کرتا ہے اور ہم کیا اس کو دوسرے دن بلا لیں اور بلا کے اس کو کنٹیمپٹ کریں, پھر جج خود اکیلا وہ وٹنس ہو جائے, 1 to 1 ہو جائے. یہ اس کا فائدہ ہے عدالت کو کہ یہ کمیونٹی کے طور پہ ہم آپ ساروں کو, ہم نے اپنے چیف جسٹس سے بات کی, ہم نے پاکستان کے چیف جسٹس سے بات کی ہے, ہمیں کچھ نہیں ملا. اب قاضی فیض عیسیٰ نے کیا کیا, اس نے پکڑا دیا ہے ایگزیکٹو کو کہ میرے ججز کو بھی بلاؤ, جس کو بلاؤ. ہی کانٹ ڈو دیٹ. ہی از دی تو آپ کی نظر میں بیسیکلی قاضی فیض عیسیٰ صاحب پہ جو ٹرسٹ جو ججز صاحبان نے دیا تھا وہ ٹرسٹ کو اس طریقے سے انہوں نے پروسیڈ نہیں کیا اور انہوں نے ایگزیکٹو پر یہ ذمہ داری ڈال دی, پھر وزارت کمیشن والا معاملہ تھا. لیکن انتظار صاحب ایک چھوٹا سوال میں کرنا چاہوں گی, ہم فیض آباد دھرنے کی فائنڈنگز کو بھی اگر مد نظر رکھیں, آپ کو یاد ہوگا وہ کیس بھی لگا تھا اور اس میں بھی عدالت کے جو ہیں وہ ہماری ایجنسیز اداروں کے متعلق جو ہے وہ بڑے سخت ریمارکس تھے. اور پھر اب یہ جو معاملہ ہے, اس سے پہلے آپ کو میں یاد کرا دوں اعتزاز صاحب, شوکت عزیز صدیقی صاحب کے الزامات, پھر گلگت بلتستان کے جو چیف جج تھے رانا شمیم ان کے الزامات. تو ہم اس کو ایک ہسٹری میں چلے جائیں تو وقتاً فوقتاً جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اٹھ کے یہ بات تو کرتا ہے. لیکن اگر اب یہ کمیشن تو بن گیا, یہ تو ہم ساری بات کر رہے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے تھا, کیسے ہونا چاہیے تھا, کیوں ہو گیا اور کیا غلط ہو گیا, لیکن اب یہ کمیشن بن گیا ہے. اعتزاز صاحب آپ ظاہر قانونی ماہر ہیں, اس کی فائنڈنگز میں اگر میں پھر اگر کا لفظ استعمال کر رہی ہوں, اگر جو ججز صاحبان ہیں ان کو ہی قصوروار ٹھہرا دیا جاتا ہے تو کیا سزا ہو سکتی ہے, کیا پروسیڈنگ ہو سکتی ہے, اور اگر وہ الزامات ثابت ہو جاتے ہیں تو پھر اس کے نتیجے میں کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھو یہ کر ہی نہیں سکتے. میں نے آپ کو پہلے عرض کیا ہے کہ آرٹیکل 209, 210, 211 یہ ایکسکلوسیو جورسڈکشن ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل. کوئی اور جج کے کسی میں پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ نہیں ہو سکتی جج کے کانڈکٹ پہ آرٹیکل 69 کے تحت. یہ کوئی ایف آئی اے وغیرہ انویسٹیگیشن انکوائری نہیں کر سکتی, وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا اجازت دے سکتی ہے. قاضی فیض عیسیٰ پرائم چیف جسٹس alone can't give the right to the executive کہ ایگزیکٹو کو وہ اختیار دے دے کہ آپ کمیشن بنائیں اور میرے ججز جو 6 فاضل ججز ہیں وہ آپ کے سامنے آ کے پیش ہوں گے اور سچے جھوٹا ہو جائے گا. شاید وہ جھوٹے ثابت ہو جائے. ارے جھوٹا ثابت کرنا ریاست کی جو خاص ادارہ ہے اس کے لیے تو آسان ہے. وہ تو مار پیٹ کے بھی جو سچا کرا سکتا ہے, جھوٹا کرا سکتا ہے. لیکن یہ چیز اسی لیے پروٹیکٹ کیا گیا ہے ججز کو. کل کو سر یہ 6 ججز کہہ سکتے ہیں کہ ہم کمیشن کے سامنے پیش نہیں ہو رہے, پھر کیا بنے گا؟ ہاں یہ ان کو کہنا پڑے گا, اور ہم ان ججز کے ساتھ ہیں. وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے, مائنڈ یو, وہ ججز 6 ججز ہمارے ساتھ نہیں ہیں, پر وہ قوم کے ہیروز ہیں اور لائر ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ان کا کوئی پارٹیسپیشن وغیرہ نہیں ہوگی اس میں, اس موومنٹ میں. پر یہ تو ہمیں اب کرنی پڑے گی. کیا کریں؟ صحیح ہے کہ ججز کو بھی اگر اس طرح ٹریٹ کرنا شروع ہو جائے تو آپ نے آگے سیاسی کارکنوں سے کیا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر ہم اس کو وائس ورثہ کر لیتے ہیں صاحب, اگر الزامات ثابت ہو جاتے ہیں ثابت, پھر متعلقہ اداروں اور لوگوں کے متعلق وہ کیا سزا ہو سکتی ہے, کیا پروسیڈنگ ہو سکتی ہے؟ دیکھو یہ الزامات جو ہے نا, یہ بادی النظر میں پرائما فیسائی یہ ثابت ہوئے ہیں. ان کو اب ڈسپروو کرنا ہے کیونکہ یہ معتبر گواہیاں ہیں. اس سے زیادہ معتبر گواہی نہیں مل سکتی. اگر آپ اور آپ دیکھیں گے کہ اس سے اور بڑے نکلیں گے. اب اور ججز کو بھی خیال آ جائے گا کہ ہم بھی اپنی بات کریں. وہ جرت اس سے لیں گے, اس خط سے 6 ممبر کا 6 اور ان بیچاروں نے بار بار وہ اپروپریٹ فورم میں گئے ہیں,
اور ان کے ساتھ اس طرح بے اعتنائی سے ان کے کو ٹریٹ کیا گیا، اور وہ آپ کا کہنے کا مقصد یہ، میں آپ کو ایک میں آپ نے پوچھا شوکت صدیقی کا. شوکت صدیقی تو ایک مجمع میں چلا گیا جہاں سیاسی بحث ہو رہی تھی اور بار ایسوسیشن کا تھا، اینڈ ہی واکڈ ان اینڈ ہی میڈ اے اسپیچ جو کہ پولیٹیکل اسپیچ تھی. ہی از اے بریو جج، آئی ایڈمٹ، اس نے بڑا اس میں گٹس ہے، بٹ یہ اس کا تو ان لوگوں نے، ان 6 نے تو بڑے محتاط انداز سے متعلقہ فورم کو باقاعدہ جا کے انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل میں جا کے صاحب وقت ختم ہو گیا، بہت شکریہ، لیکن باتیں آپ نے بہت ساری عوام کے سامنے رکھ دی. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو کمیشن بنا ہے اس کا فیوچر بیسکلی کیا ہوتا ہے، اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج اس مقام پر کھڑے ہیں جہاں پر ویسے تو لوگ جا کے عدالتوں میں انصاف مانگتے ہیں، اب کی بار جو ججز ہیں وہ انصاف مانگ رہے ہیں. اب یہ انصاف ملتا ہے، کس کو ملتا ہے، کس طریقے سے ملتا ہے، آنے والا وقت ہی بتائے گا. بہرحال اللہ حافظ، کل پھر ملاقات کرتے ہیں.